मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद का आपके साथ एक वाक़या शेयर करती हूँ। हम सब लेडीज़ का बड़ा मसला होता है कि हमारे चेहरे पे कुदरती हुस्न आ जाए, हमें किसी किस्म के कोई भी जो है वो चीज़ें ना करवानी पड़े। तो ये वाक़या गुजरात के शहर में एक लड़की का है जिनका नाम मैं यहाँ मेंशन नहीं करूँगी। और इनकी शादी को 3 माह बाकी रह गए थे, लेकिन इनके मुंह पे दाने ही दाने बन गए थे। बहुत इलाज करवाया पर ठीक ही नहीं हो रहे थे। ये बहुत परेशान थी। फिर एक खादिम दरूद ने इनको दरूद खिजरी पढ़ने का मशवरा दिया। इसका आगाज़ किया इन्होंने। इसे दरूद पढ़ते हुए अभी 1.5 माह हुए थे कि अल्लाह के फजल से इसका चेहरा साफ़ होना शुरू हो गया और फिर इसने तादाद बढ़ा दी और हर वक्त दरूद पढ़ती रही। शादी से 2 हफ्ता पहले इसका चेहरा बिल्कुल साफ़ और आगे से ज़्यादा रोशन हो गया। अल्लाह का करम हो गया, सुबहान अल्लाह। ये बातें बताने का मकसद यही है कि दरूद ना सिर्फ आपको अंदर से चमकाता है बल्कि आपके चेहरे को भी चमकाता है। तो दरूद पढ़ना शुरू कर दीजिए। ये वाक़या इस्लामाबाद के एक नौजवान का है जो बेरोज़गार था, बहुत परेशान था, 1.5 साल से नौकरी की तलाश में धक्के खा रहा था, बहुत ज़्यादा परेशान था, डिप्रेशन का शिकार हो चुका था। एक दिन एक गुलाम दरूद शरीफ से इनका राब्ता हुआ और उन्होंने इसको दरूद खिजरी पढ़ने का मशवरा दिया। अल्लाह के फजल से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान से 2 माह दरूद शरीफ पढ़ते ही गुजरे थे। अल्लाह ने फजल किया और नौकरी मिल गई। अल्लाह का फजल हो गया, सुभान अल्लाह। एक और वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। ये वाक़या हिंदुस्तान के शहर गुजरात का है, जहाँ पे एक लड़की जो कपड़े सिलाई करती थी, 26 साल की उम्र हो चुकी थी। शादी के लिए ना अच्छा रिश्ता मिलता था ना असबाब थे। इस बहन ने कसरत से दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया। हर वक्त चलते फिरते दरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती, दुआ करती रहती, मुकद्दर बदलने की दुआ करती रहती। अल्लाह का फजल हुआ, इसका रिश्ता एक ताजिर से हो गया। अल्लाह ने शादी के असबाब पैदा कर दिए और शादी हो गई। दुनिया के तमाम मसाइल का हल दरूद पाक में है, इसलिए दरूद पाक की कसरत करें ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानी करे। क्योंकि दरूद शरीफ एक ऐसी नेमत है जो अल्लाह अपने मुंतखब बंदों को नवाजता है। दरूद पढ़ने से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का दरवाज़ा खुलता है। दरूद पढ़ने से इंसान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का मुस्तहिक हो जाता है। 50 दफ़ा पढ़ने वाला शख्स भी, सिर्फ 50 मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाला शख्स भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हासिल करेगा। दरूद पाक पढ़ने से दुनिया के तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। दरूद पाक पढ़ने से आम इंसान खास लोगों में शामिल हो जाते हैं। दरूद पाक पढ़ने वाले की परेशानियां ख़त्म होती चली जाती हैं। एक वाक़या आपके साथ और शेयर करती हूँ। ये वाक़या एक बहन का है जिसको इस्लाम कबूल किए हुए 1 साल मुकम्मल हुआ था। इस बहन ने बताया कि जब से इस्लाम कबूल किया है अल्लाह पाक ने हर वक्त दरूद पढ़ने की तौफीक अता फरमाई है। सुभान अल्लाह। यानी वो कहते हैं ना कि एक तो नेमत मिली, उसके साथ नेमत को क्या कह सकती हूँ, मेरे पास तो एग्जाम्पल भी नहीं आ रही इसको देने के लिए, बट मैं इतना कहूँगी कि इनको इस्लाम तो मिला ही मिला लेकिन दरूद मिल गया साथ, सुभान अल्लाह। और कहती है इस दरूद की बरकत और रहमत से इन्होंने कई बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। एक और बहन अपना मुशाहिदा शेयर करती है कि हमारे पूरे ख़ानदान में किसी का बेटा नहीं था और ना मेरा कोई बेटा था। जब मैंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना शुरू किया तकरीबन 2 साल से, तो अल्लाह ताला ने मुझे दरूद पाक की बरकत से बेटा अता किया और मेरे बहुत से मसाइल दरूद शरीफ की बरकत से हल हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहन दिन में तकरीबन 10,000 मरतबा दरूद पढ़ लेती हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माशाअल्लाह। अच्छा, यहाँ मैं एक बात कहूँगी, बेटियाँ भी रहमत होती हैं, लेकिन हमारे माशरे का अलमिया कुछ ये है कि बेटी जिसकी हो जाए उसको फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं बैकवर्ड थॉट्स के कि वो कहते हैं नो बेटा हुआ नहीं, बेटा हुआ नहीं, बेटा हुआ नहीं। और दूसरा एक ये कि अल्लाह ने आदमी को इख्तियार भी दिया होता है, तो बेटा चाहे छोटा हो लेकिन माँ का एक सहारा बन जाता है, माँ बाप दोनों का, अपनी बहनों का भी राज दुलारा बन जाता है। तो कहने की बात यह है, यहाँ पे हम ये वाक़े का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मैं ये कह रही हूँ कि किसी की बेटी होगी। ये वाक़या सिर्फ एक वाक़या, एक बहन का उनका एक अपना तजर्बा है, लेकिन बेटियाँ भी बहुत बड़ी रहमत और नेमत होती हैं। ये वाक़या जिसके अंदर तादाद बताई गई है मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। ये कहती हैं मैंने अपनी 8 साल दरूद की तबलीग के दौर में ऐसे ऐसे नामुमकिन काम मुमकिन होते देखे हैं जो बिल्कुल नामुमकिन लगते थे। जिस शख्स ने दरूद पाक का रास्ता इख्तियार किया, अल्लाह के फजल व करम की रहमत से जो ये रास्ता जो भी इख्तियार करता है, इसके तजर्बे की बुनियाद पर ये आप लोगों को बताना चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में दरूद शामिल करें। कोई गम, कोई परेशानी, कोई दुख आपका बाकी नहीं रहेगा, सबका हल हो जाएगा, आप खुश हो जाएंगे। दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के लिए दुआ है जो इंसान अल्लाह से करता है, ये हर हाल में कबूल होती ही होती है। 200 बार दरूद इब्राहिमी, 3000 बार दरूद खिजरी पढ़ना शुरू करें और अल्लाह की रहमत देखें। एक दिन आपके तमाम दुख तकलीफ़ें ख़त्म हो जाएंगे, आप पुरसकून हो जाएंगे, आपके मकसद सारे पूरे हो जाएंगे इंशाअल्लाह और बेहतरीन मिलेगा। अब मैं आपके साथ एक रूटीन शेयर करने वाली हूँ जिसे करने से आपकी ज़िंदगी से गुनाह तो दूर होंगे बल्कि आप एक
ایسے انسان بن جائیں گے جن کو اللہ کا قرب نصیب ہو سکتا ہے۔ تو فجر یا عشاء کی نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے تھوڑی دیر بیٹھ کر اپنے اعمال کا محاسبہ کریں اور کہیں اے اللہ میرے تمام اعمال آپ کے سامنے ہیں، میں نفس و شیطان سے مغلوب ہوں، یہ میری روزمرہ کی زندگی ہے، یعنی اپنی بے بسی اور اپنی مجبوری کو اللہ کے سامنے پیش کرو۔ یہاں پہ آپ اپنی حاجت بھی پیش کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ میں چاروں طرف سے پھنس چکی ہوں یا پھنس چکا ہوں، یا اللہ میں کہنے کو تو ہوں مسلمان لیکن تقاضے دین سے بالکل خالی ہیں، میں بے بس ہوں، ربی انی مغلوب فانتصر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بے بس ہوں، آپ اس کو اردو میں بھی کہہ سکتے ہیں۔ اے اللہ میری مدد فرما، میری حالت کو تبدیل فرما، محروم نہ کرنی مجھے، عاجز بندہ ہوں، آپ الرحمن الرحیم ہیں، میری مدد فرمائیں، مجھے معاف کر دیں۔ یا اللہ آپ کا وعدہ سچا ہے، میں ایک مجرم ہوں، گناہوں کے ترک کا پکا ارادہ کرتا ہوں، آئندہ آپ اپنی حفاظت میں مجھے رکھیے گا، میرے نفس کو اپنے پاس رکھ لیں۔ یہ اس طرح ہے، کہتے ہیں کچھ دن آپ کریں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اچھا یہاں ایک میں بات کرتی چلوں، دعا جو ہے نا سب سے پاورفل ہے۔ اگر میں آپ کو حقیقت کی بات کہوں تو بڑے بڑے لوگ جو نماز کا کہہ لیں کہ کوئی نماز بھی نہیں پڑھتے تھے نا، ان کو دعائیں لگتی تھیں یا وہ خود دعا کرتے تھے تھک کے تو وہ نماز پڑھنا شروع کر دیتے تھے۔ یہ بتانے کا ہر کسی مقصد نہیں ہے کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں وہ چھوڑ دیں، پر کہنے کی بات یہ ہے کہ دعا میں بڑی طاقت ہے، ہم یہ بھول جاتے ہیں، اور دعا میں اتنی طاقت ہے کہ شاید ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، اور یہ میرے اپنے لیے بھی ایک ریمائنڈر ہے کہ دعا میں بہت بڑی طاقت ہے۔ ایک اور واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں دعا سے ریلیٹڈ۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ ان کا ایک پیپر تھا اور اس دن ان کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح تیاری کریں، کیونکہ اسی دن ان کے خاندان میں خوشی بھی ہوئی تھی جس کی وجہ سے ان کو وقت ہی نہیں ملا کہ وہ تیاری کر سکیں۔ اسی سنہ میں مغرب کی نماز کے بعد سجدے میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں کہ یا اللہ شام ہو گئی ہے، کل میرا فائنل بورڈ کا پیپر ہے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے، میں کیسے تیاری کروں گی۔ اسی سنہ میں بس اس کے سوالات پڑھنا شروع کر دیا انہوں نے، اور میتھس جو ایک ہوتا ہے پیپر، اس کے سوالات پڑھے نہیں جاتے بلکہ پریکٹس کیے جاتے ہیں۔ خیر اگلے دن جا کے پیپر دے کر آئی اور اتنا اچھا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ان کو 100 میں سے 90 نمبر دیے۔ بتانے کی بات یہاں یہ ہے کہ دعا میں بڑی طاقت ہے، اللہ سے دعا مانگیں۔ ہمیں نا جیسے لوگوں کے پاس جا کر ہم بیٹھتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں نا، ہمیں اللہ کے پاس بیٹھ کے ڈسکس کرنا چاہیے، ہمیں نماز میں بیٹھ کے اللہ سے بات کرنی چاہیے، ہمیں دعا کے بعد اللہ تعالیٰ سے بات کرنی چاہیے، ہمیں کہیں بھی بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے بات کرنی چاہیے۔ اگر ہمیں لگتا ہے ہم درود کم پڑھ رہے ہیں، اگر ہمیں کچھ بھی لگتا ہے کہ ہماری لائف میں ٹھیک نہیں، ہمیں اللہ سے بات کرنی چاہیے۔ ہم کیوں نہیں کرتے اللہ سے بات؟ ہم ہر اس شخص کے پاس چلے جاتے ہیں جو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری مدد کر سکتا ہے، ہمیں تو اللہ سے بات کرنی چاہیے نا، ہمیں تو اللہ تعالیٰ سے کہنا چاہیے کہ یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، یہ حل کریں۔ اللہ آپ اپنی زندگی میں تھوڑا جسٹ لک بیک، تھوڑا سا پیچھے مڑ کے دیکھیں، اللہ نے حل نہیں کیا معاملہ تو آگے بھی آپ کے کرنے سے حل ہوئے تھے؟ نہیں، اللہ نے وسیلے بنائے تھے تو حل ہوئے تھے نا۔ ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے اختیار میں کچھ نہیں۔ ہم جب سمجھیں گے نا ہمارے اختیار میں تھا اور ہم نے کیا ہے، ہم نے اٹھ کے پانی پیا ہے، ہم نے اٹھ کے کسی کو پانی دیا ہے، اتنا سا بھی سوچیں گے نا تو آپ کو اپنا اختیار اللہ تعالیٰ دکھا دیں گے کہ کیا ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں، جو معذور لوگ ہیں کیا وہ کچھ کر سکتے ہیں؟ جن کو بڑی بڑی بیماریاں ہیں، ساری زندگی ان کی گلوری میں گزری اور اب آ کے وہ ہاسپٹلائز ہو گئے ہیں، کوما میں ہے، کیا وہ کوما والا شخص اس کو پانی دے سکتا ہے؟ اپنے آپ کو بھی نہیں پلا سکتا۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہی احسانات ہیں ہم پہ، ہمیں ان کو سوچنا چاہیے، بیٹھ کر غور کرنا چاہیے۔ اور جس دن آپ کو اللہ سے بات کرنے کی عادت پڑ گئی نا، اس دن آپ کو کسی کی ضرورت نہیں رہنی، اس دن آپ کو تنہائیوں میں سکون ملنا ہے، اس دن آپ کو صرف اللہ سے بات کر کے سکون ملے گا، اور پھر آپ کا دل کرے گا کہ بس اللہ ہوں اور میں ہوں، بس پھر کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کرے گا۔ تہجد جس کو ہم ایک نماز 2 نفل کی کہتے ہیں کہ میں کم سے کم 2 نفل تو پڑھ لو، اس میں بیٹھ کے اللہ سے بات کرنی ہے، اذان کے بعد اللہ سے بات کرنی ہے، فجر کے بعد بیٹھ کے اللہ سے بات کرنی ہے، اپنے کاموں کے بارے میں سوچنا ہے تو اللہ کو بتا کے سوچنا ہے، اللہ یہ ایسا سوچ رہی ہوں ایسے کر لوں، یوں چل کے تو دیکھیں، اللہ کو بتائیں اللہ آج کم پیسے ہیں میرے پاس، کیسے چلے گا کام؟ اللہ کو بتائیں بینک اکاؤنٹ میں کوئی پیسہ نہیں ہے، یا بینک اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کیا کروں؟ مہمانداری ہے، لوگ آنا ہے، کچھ بھی ہے، اولاد کی شادی ہے، بچے کو کپڑے لے کے دینے ہیں، کچھ بھی بات اللہ سے کریں، اللہ کو بتائیں، اور ساتھ ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بات تو کر کے دیکھیں آپ کبھی، اگر یہ آپ کو عادت پڑ گئی تو کیا ہی کہنے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کیوں نہیں بات کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ادھر بڑے بزرگ ہوں، آپ ان سے مشورہ لیتے ہیں نا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہماری امت کا سرمایہ، آپ ان سے بات تو کر کے دیکھیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے معاملات کیسے ہو رہے ہیں، کیسے حل ہو رہے ہیں۔ اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کی عادت ڈالیں، اللہ تعالیٰ ضرور مدد کریں گے ہماری۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔